जाने लेने में भारत मुलव्विस निकला। ये अब मुसल्लमा हकीकत बन चुका है और इसका अब पूरी दुनिया बजाते खुद सर्टिफिकेट के तौर पे वो चीज सामने ला रही है। मोदी सरकार की मिली भगत से भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी ने पाकिस्तान में 6 अफराद को कत्ल किया है। और खबर आपको दें कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी और टारगेट किलिंग में भारत का घिनौना किरदार बेनकाब हो गया है। वॉशिंगटन पोस्ट ने भारतीय हुकूमत की सरपरस्ती में होने वाली दहशतगर्दी बेनकाब कर दी है। वॉशिंगटन पोस्ट की जानिब से लिखा गया कि भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयों और टारगेट किलिंग में मुलव्विस है। रॉ ने उजरती कातिलों अफगान हथियारों से पाकिस्तान में 6 अफराद की टारगेट किलिंग की। अप्रैल 2024 में 2 नकाबपोश ने लाहौर में आमिर सरफराज को कत्ल करके फरार हुए। वॉशिंगटन पोस्ट की जानिब से लिखा गया कि यह वाकया भी दूसरे ममालिक की तरह भारतीय खुफिया कत्ल मुहिम का तसलसल है। भारतीय एजेंसी रॉ ने पाकिस्तान में कई अफराद को निशाना बनाया। पाकिस्तान का रोल अगर हम देखते हैं तो 2024 गो के, क्योंकि लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर मुआहिदा है, उसकी वजह से लाइन ऑफ कंट्रोल पर कुछ वाकयात के अलावा साल एक ओवरऑल एक पुरसुकून साल था। मगर डिप्लोमेटिक फ्रंट्स के ऊपर आप हिंदुस्तान का रवैया पाकिस्तान की जानिब या पाकिस्तान के लिए कुछ चैलेंजेस को मजीद इंटेंसिफाई करने में इस मुल्क का क्या रोल रहा है, क्योंकि बायलेटरल्स तो ना होने के बराबर हैं और डिप्लोमेटिक स्टाफ भी हमारा वहां पे 3rd टियर पे है। आज वाशिंगटन पोस्ट ने तो बड़ी तफसीली रिपोर्ट छाप दी और हम भी ये देख रहे हैं कि यहाँ ऐसे लोग निशाना बनाए जाते हैं जो तारीख आज़ादी है कश्मीर से जुड़े हुए हैं, या यहाँ जो हम अपने भाइयों की मदद कर रहे हैं अखलाकी तौर पर या सफारती तौर पर या सियासी तौर पर, उनको कत्ल किया जाता है, निशाना बनाया जाता है। स्लीपर सेल्स के जरिए हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। और ये जो है, ये रविश जो है, हम किस तरह इसका सद्भाव कर सकते हैं और किस तरीके से ये इंडियन एजेंसीज जो है उनको एक वापस धकेल सकते, लगाम डाल सकते हैं। बहुत शुक्रिया शामी साहब, सलमान साहब। देखिए शामी साहब, आप खुद अपने इंट्रो में कह रहे थे जिस तरह के इजराइल इस तरह के काम करता था और आप उन्होंने भारत में भी करने शुरू कर दिए। मैं समझता हूं कि भारत का ये सारे का सारा जो नेटवर्क था ये एक्सपोज हो गया है शामी साहब। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान तो बहुत पहले से लगा हुआ कह रहा था कि देखें इंडिया पाकिस्तान के अंदर ऐसे लोगों को टारगेट कर रहा है। शामी साहब, आपको पता है पिछले साल कतर ने 9 नेवी के जो इंटेलिजेंस के लोग थे उनको पकड़ा, सजाएं मौतें दी। नरेंद्र मोदी ने जाके स्पेशल रिक्वेस्ट की कतर से और उनको माफ किया गया। मैं कतर की बात कर रहा हूं। कनाडा से शामी साहब इसी वजह से और अमेरिका से जो रॉ चीफ है उनको निकाल दिया गया और ये 50 साल बाद ये ऐसी वाकया हुआ है कि इस वक्त इंडिया की रॉ की प्रेजेंस नॉर्थ अमेरिका में मौजूद नहीं है। शामी साहब, पाकिस्तान तो शोर मचा रहा है, बात कर रहा है इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म इसे कहते हैं कि आप किसी क्राय के कातिल को पकड़ते हैं और दूसरे मुल्क में जाके सिस्टमैटिकली कत्ल करना शुरू कर देते हैं। शामी साहब, पाकिस्तान तो अपनी बात कर रहा है, लेकिन आपको पता है कि मालदीव्स के अंदर अभी वॉशिंगटन पोस्ट की कल की रिपोर्ट है कि इंडिया नहीं चाहता था कि मौजूदा सदर प्रेसिडेंट मोहम्मद मोइज़ू आए और वो फॉर्मर प्रेसिडेंट नशीद और साले को लेके आना चाहते थे और उस सिलसिले में $6 मिलियन, ये वॉशिंगटन पोस्ट कह रहा है कि $6 मिलियन भी रख लिए गए थे कि अगर नशीद जीत भी गया तो उसको इंपीच करे। सो इंडिया के ये जो फुटप्रिंट्स हैं जिसमें वो नॉर्थ अमेरिका में भी एक्सपोज हुआ है, मिडिल ईस्ट में शामी साहब एक्सपोज हुआ है और साउथ एशिया में इस वक्त बांग्लादेश के अंदर इंडिया आउट कैंपेन चल रही है। सो अभी देखना यह है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को पर्टिकुलरली नॉर्थ अमेरिका, कनाडा, अमेरिका और यूरोप को देखना है कि क्या वो एक ऐसी रियासत जो दूसरे मुल्कों में हुकूमतें भी गिराना चाहती है, वहां पे लोग उनके बारे में कैंपेन्स भी चला रहे हैं कि यहां पे निकले और अब ये कनाडा और अमेरिकन को मार रहे हैं वहां पे जाके, क्या ऐसी रियासत के साथ ऐसे ही ट्रीट करना है जैसे वो कर रहे हैं? और इसके ऊपर इंटरनेशनल लॉ मौजूद है, लॉ ऑफ ट्रीटीज मौजूद है, बाकी जो बैनुल अक़वामी कवानीन मौजूद हैं, लेकिन अभी भी उस तरह डिसीजन नहीं लिए जा रहे जिस तरह लेने की जरूरत है। कतर से तो माफी मांग के आ गए, 9 लोगों को छुड़वा के लेके आ गए और आपको पता है शामी साहब, पिछले साल जब मोदी साहब यूएन गए तो अजीत डोवल के बारे में न्यूयॉर्क की कोर्ट ने अरेस्ट वारंट निकाल दिए जिस
جس کی وجہ سے اجیت دوول نیو یارک نہ جا سکے. سو اس وقت امریکہ انڈیا کو ایک بڑے پیمانے پہ اس طرح انگیج کر رہا ہے کہ آپ یہ جو آپ نے ڈیتھ اسکواڈز بنائے ہوئے ہیں پوری دنیا میں, ان ڈیتھ اسکواڈز کا خاتمہ کریں, اپنے لوگوں کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں. اور انڈیا مانا ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو سزائیں دے رہے ہیں جن لوگوں نے امریکہ کے اندر جو سکھ رہنما پنو کو قتل کرنے کی کوشش کی. کینیڈا آلریڈی کہہ چکا ہے, کینیڈا کی پارلیمنٹ کے اس جو انڈیا کے ہوم منسٹر امت شاہ ہیں وہ انوالو تھے کینیڈا کے اندر جو کینیڈین سٹیزن نجر کے قتل میں. سو کوشچن سمپل سا ہے, پاکستان کا کیس شامی صاحب پروو ہو چکا ہے دنیا کے سامنے کہ ہم جو بات کر رہے تھے وہ کینیڈا بھی کہہ رہا ہے, وہ قطر بھی کہہ رہا ہے, وہ مالدیوز بھی کہہ رہا ہے, وہ بنگلہ دیش بھی کہہ رہا ہے, وہ امریکہ بھی کہہ رہا ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا دنیا نے ایکشن لینا ہے یا کہ انڈیا کو ایز اے لاڈلا ریاست کے طور پہ چھوڑ دینا ہے کہ ہاں جی یہ کینیڈا امریکہ میں قتل بھی کر سکتا ہے, یہ قطر میں آ کے انٹیلیجنس ایجنسیز میں کہ میں اپنے لوگوں کو ڈال سکتا ہے, یہ مالدیوز کے اندر لیڈرشپ چینج کر سکتا ہے. یعنی کہ کوئی سوچ سکتا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ مالدیوز کے اندر ایک ایسے کینڈیڈیٹ کے اوپر پیسہ لگا رہا تھا اور انڈین امبیسڈر انوالو تھے اس چیز میں, اور یہ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ ہے, یہ میں اور آپ نہیں کہہ. تو کیا کہنا چاہیں گی کہ اس سال میں ہمارے ہندوستان کے ساتھ تعلقات میں پیش رفت ہوئی, مزید کمی ہوئی؟ دیکھیے آئی وڈ سے کہ جو ریلیشن شپ تھی وہ اسٹیبل رہی, اور جو ہمارا ایک آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہے کہ لائن آف کنٹرول پیسفل رہے گی, وہ مور اور لیس پیسفل رہی. اس کے علاوہ جو ہمارے بائی لیٹرل ایگریمنٹس ہیں اس پر دونوں ملک کاربند رہے. اس میں انڈس واٹرز ٹریٹی شامل ہے, اس میں جو پروٹوکول ہے کہ جس کے انڈر پاکستان سے زائرین انڈیا جاتے ہیں اور انڈیا سے پلگرمز پاکستان آتے ہیں وہ بھی امپلیمنٹ ہوتا رہا. اس کے علاوہ آپ جانتی ہیں کہ پاکستان اور انڈیا ہر سال میں 2 دفعہ پرزنرز کی لسٹ ایکسچینج کرتے ہیں, وہ بھی جاری رہا. ہم جن پرزنرز نے اپنی جو سزائیں تھی کمپلیٹ کر لی ان میں سے بھی کافی ریلیز ہوئے دونوں سائڈز پر. سو یہ پازیٹیوز ہیں, لیکن کچھ چیزیں ہیں جن کو ہم اگنور نہیں کر سکتے اور وہ تشویش کا باعث ہے. سب سے پہلے تو آپ جانتی ہیں کہ انڈیا نے اسپورٹس کو پولیٹیسائز کیا ہوا ہے. انہوں نے کرکٹ کے میدان میں ہو یا کبڈی کے میدان میں ہو یہاں پر بہت پرابلمس کریٹ کی. اس کے علاوہ جو سب سے تشویش کی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اب بڑے کلیئر کانکریٹ شواہد ہیں کہ انڈیا پاکستان کے اندر ٹارگیٹڈ کلنگز کروا رہا ہے اور یہاں پر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کروا رہا ہے. اور یہ صرف پاکستان میں یہ نہیں ہو رہا, یہ انڈیا نے مختلف ممالک میں لوگوں کو ٹارگٹ کیا ہے. آپ جانتی ہیں کہ کینیڈا میں اور امریکہ میں اور آسٹریلیا میں انہوں نے سکھوں کو ٹارگٹ کیا, پاکستان میں اسی طرح سے لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا. تو اس پر پاکستان کو بڑی تشویش ہے. ہم اپنے انٹرنیشنل پارٹنرز کو یہ ثبوت پیش کر چکے ہیں اور یہ بڑا ضروری ہے کہ انڈیا اس طرح کے اقدامات سے باز رہے. یہ جو بھارت ہے اس وقت یہ گلوبل ٹیررسٹ کنٹری ہے. کینیڈا میں آپ کے سامنے سکھ لیڈر کو انہوں نے مارا, قتل کیا, پھر امریکہ میں سازش تیار کی, وہ پکڑی گئی, اس کے بعد ابھی تک ان کی انکوائری چل رہی ہے. پاکستان میں ان کے جو ہوم منسٹر امت شاہ انہوں نے کنفیس کیا کہ ہم نے 20 پاکستانیوں کو ٹارگٹ کلنگ کی ہے جو ہمارے انٹرسٹ کے خلاف کام کر رہے تھے. پھر اس کے بعد آپ کے سامنے ابھی واشنگٹن پوسٹ نے ڈیٹیل دی ہے. یہ تو بہت پہلے دیکھیں پرابلم بھی مسٹ انڈرسٹینڈ کہ امریکہ کو یورپین یونین کو انڈیا کی ضرورت ہے. امریکہ انڈیا کو ایز اے پراکسی یوز کرتا ہے چائنا کے خلاف, پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف. اس کے بعد سی پیک ہم نے بنا لیتے ہیں, چائنیز کو جو مارتے ہیں ان کی بی ایل ایف کے تھرو یہ مرڈر کرواتا ہے. ساؤتھ چائنا سی میں ان کی ضرورت ہے, جہاں پہ پرابلم چل رہی ہے وہاں انڈیا کو یوز کرنا چاہتے ہیں. ان کے پھر اپنے انٹرنیشنل معاہدے ہیں, اسٹریٹجک معاہدے ہیں جو آپ نے 2+2 I2U2 ان کے تعلق ہے. تو اور ایک پھر تجارتی منڈی بھی ہے. لیکن ایک دنیا کو اب دوغلی پالیسی ختم کر دینی چاہیے. اٹس اے نون ٹیررسٹ. گلبھشن یادیو نیول کمانڈر پاکستان میں پکڑا ہوا ہے, سرونگ نیول کمانڈر تھا جو پاکستان میں کتنے لوگوں کو مار چکا ہے اور یہ پھر دہشت گردی کروا تھا, وہ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. ICJ نے کہا جی کہ یہ ایک غلط بات ہے.
ایون اجیت ڈوال نے خود کہا کہ یہ ایک غیر حقیقی عمل ہے جو ہم پاکستان میں کرتے ہیں، لیکن ہم کرتے رہیں گے. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور زیڈ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.